दोस्तों, पाकिस्तान आर्मी और नेवी के बाद अब पाकिस्तान एयरफोर्स में चाइनीज़ साख्ता CA-4 ड्रोन की भी बाकायदा शमूलियत की तस्दीक पर बात करेंगे। इसके अलावा एयरफोर्स में इस ड्रोन के लिए नए सिस्टम और पाकिस्तान के मुकम्मल ड्रोन फ्लीट को आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों, पाकिस्तान नेवी और आर्मी के बाद अब पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से भी चाइनीज़ साख्ता C-84 ड्रोन की इस्तेमाल की बाकायदा तस्दीक कर दी गई है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि C-84 ड्रोन वो वाहिद ड्रोन है जिसको पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफ़वाज इस्तेमाल करती है। पाकिस्तान एयरफोर्स के मैगज़ीन सेकंड टू नन में छपे आर्टिकल के मुताबिक पाकिस्तान एयरफोर्स इन ड्रोन्स को कम्बैट रोल में भी दीगर ड्रोन के साथ इस्तेमाल कर सकती है, जबकि इस ड्रोन में जहां हार्श वेदर कंडीशन पे फ्लाई करने की सलाहियत मौजूद है, वहीं पाकिस्तान एयरफोर्स ज़ेर इस्तेमाल C-84 ड्रोन को सिंथेटिक रडार और इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस सिस्टम से लेस किया गया है, जो पाक फ़िज़ाइया को रियल टाइम सर्वेलियंस के अलावा इंटेलिजेंस गैदरिंग की सहूलत फ्राहम करता है। ख्याल रहे कि चाइनीज़ साख्ता C-84 ड्रोन के आम वर्जन को C-84B भी कहा जाता है। शापर 2 ड्रोन को गिट्स ने 2021 को बाकायदा मुतारिफ करवाया। इस कम्बैट ड्रोन की सर्विलियंस स्टोर में इंडोरेंस 14 आवर्स और कम्बैट ड्रोन में इंडोरेंस 7 आवर्स है। ये ड्रोन 18 से 20,000 फीट की बुलंदी पर परवाज़ करने का ज़्यादा से ज़्यादा 222 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से फ्लाई कर सकता है। शापर 2 पर 2 बर्क एयर टू ग्राउंड मिसाइल को कैरी किया जा सकता है। इस ड्रोन पर थर्ड पार्टी एयर टू ग्राउंड एमुनेशन भी इंटीग्रेट किए जा सकते हैं। शापर 2 ड्रोन पर सैटेलाइट कम्युनिकेशन जैसे फीचर्स की बदौलत इसको लॉन्ग रेंज पर पहले बयान किए मिशन में यूटिलाइज किया जा सकता है। पाकिस्तान आर्मी और एयर फोर्स दोनों शापर 2 ड्रोन को इस्तेमाल करती है। पाकिस्तान एयर फोर्स की अपनी फ्लीट में मौजूद मकामी और चाइनीज़ साख्ता ड्रोन्स को सप्लीमेंट करने के लिए तुर्क साख्ता TB2 बैरक्टर ड्रोन का इंतखाब 2021 में किया। पाकिस्तान एयरफोर्स को तुर्क कंपनी बेकर की जानिब से TB2 बैरक्टर गालिबन 2022 के अवाइल में डिलीवर किए गए। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान एयरफोर्स ने इन ड्रोन्स को बाकायदा अप्रैल 2022 में मुरीद एयर बेस पर डिप्लॉय करना शुरू किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से तकरीबन 2 दर्जन के करीब TB2 बैरक्टर ड्रोन्स एक्वायर किए गए हैं, जबकि मज़ीद एक्विजिशन के इम्कानात हैं। तुर्क कंपनी बेकर का टैक्टिकल ब्लॉक 2 यानी TB2 ड्रोन अब तक मुख्तलिफ ममालिक की सर्विस में 6 लाख से ज़ायद फ़्लाइट आवर्स मुकम्मल कर चुका है। ये ड्रोन 2014 से तुर्क मुसल्लह अफ़वाज में शामिल हुआ और अब तक 600 से ज़ायद TB2 ड्रोन्स बनाए गए हैं। TB2 ड्रोन मुसलसल 27 घंटों तक फ्लाई करने और ज़्यादा से ज़्यादा 27,000 फीट बुलंदी पर परवाज़ कर सकता है। इस ड्रोन में ऑटो टेक ऑफ एंड लैंडिंग के अलावा फुली ऑटोनॉमस नेविगेशन और रूट ट्रैकिंग जैसी फीचर्स मौजूद हैं। ये एक कम्बैट प्रो-इन सिस्टम है जिसको शाम, लीबिया, इराक, अज़रबाईजान और अब यूक्रेन में भी मुख्तलिफ ऑपरेशन में इस्तेमाल किया जा रहा है। पाकिस्तान नेवी के साबका सरबराह अपने एक इंटरव्यू में इस बात का इजहार कर चुके हैं कि पाकिस्तान नेवी भी तुर्क साख्ता TB2 बैरक्टर ड्रोन का इंतखाब कर सकती है। दोस्तों, पाकिस्तान एयरफोर्स तुर्क कंपनी बेकर की तैयार किरदा अकिंजी ड्रोन की भी ऑपरेटर है। पाकिस्तान इस हाई अल्टीट्यूड लॉन्ग इस ड्रोन को ऑपरेट करने वाला पहला फॉरेन कस्टमर है। पाक फ़िज़ाइया ने अकिंजी ड्रोन का B वेरिएंट एक्वायर किए हैं, जिसकी डिलीवरी गालिबन गुज़िश्ता बरस के आखिर या इस साल 2024 के अवाइल में शुरू हुई। इससे पहले पाक फ़िज़ाइया की जानिब से एक अकिंजी एयर ड्रोन भी टेस्टिंग और इंटीग्रेशन मकासद के लिए हासिल किए जाने की इतलात हैं। अकिंजी ड्रोन 45,000 फीट की बुलंदी पर परवाज़ करने और 24 घंटे तक मुसलसल फ्लाई कर सकता है।
اس میں خودکار انداز میں ٹیک آف اور لینڈنگ جیسے صلاحیت موجود ہیں۔ اکینجی بی ڈرون کو 2 فرات ان وٹنی کینیڈا کے انجنز پاورڈ کیے گئے جو 1500 ہاور پاور جنریٹ کرتے ہیں۔ اکینجی ڈرون 20 میٹر کا ونگ سپین رکھتا ہے، جبکہ اس پر کئی طرح کے گائیڈڈ ایئر ٹو گراؤنڈ ایمنیشن کیری کیے جا سکتے ہیں۔ 1500 کلو گرام ایکسٹرنل بیروڈ کے ساتھ 16 ایئر ٹو گراؤنڈ ویپنز کو یہ ڈرون ایک وقت میں کیری کر سکتا ہے۔ اکینجی ڈرون کے سب سے نیتل ویپن کی بات کریں تو اس پہ 280 کلومیٹر رینج کے ساتھ سونک کروز میزائل اور کیمان کی سمارٹ کروز میزائل ہے جو 200 کلومیٹر سے زائد کی رینج رکھتا ہے۔ اس پر فیوچر میں ترکی کے مقامی ایئر ٹو ایئر میزائل بھی انٹیگریٹ کیے جائیں گے، جبکہ انٹی شپ رول میں راکٹ سان کے جیکر انٹی شپ کروز میزائل اور دیگر کئی مقامی ایئر ٹو گراؤنڈ ایمنیشن انٹیگریٹ کیے جا چکے ہیں۔ اس ڈرون کا دشمن کے ایئر ڈیفنس سسٹم ریڈار کے خلاف استعمال کے لیے تیار کیے جانے والا سپر سونک ویپن جیسے اسرائیل کے ریمپیج میزائل کی طرز پر تیار کیے گئے ہیں۔ وہ ہیں UAV 230 اور UAV 122۔ یہ دونوں ویپن سپر سونک اسپیڈ میں بالترتیب 150 سے زائد اور 70 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں۔ خیال رہے کہ ترک کمپنی بیکر اکینجی سی ڈرون بھی متعارف کروا چکی ہے، جسے 1900 آورس پاور کے انجن سے پاورڈ کیے گئے ہیں۔ دوستو، پاکستان ایئر فورس فالکو UAV سرویلینس مقاصد کے لیے بڑے عرصے سے استعمال کر رہی ہے۔ ایٹیلیئر ساختہ یہ ڈرون پاکستان کی مسلح افواج میں شامل ہونے والے ابتدائی ڈرونز میں سے ایک ہے، تاہم یہ صرف سرویلینس مقاصد کے لیے کارآمد تھے۔ اب رپورٹس ہیں کہ ان کو کمبیٹ مقاصد کے لیے استعمال کی غرض سے اپ گریڈ کرنے کا منصوبہ ہے۔ دوستو، پاکستان ایئر فورس کے زیر استعمال اس ڈرون کو CF4 کے ساتھ یا اس کے فوراً بعد ایکوائر کیا گیا تھا۔ پاکستان کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ چین سے بینگ لانگ ڈرون کو سنتھیٹک ریڈار کے ساتھ ایکوائر کیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ وائٹ ویرائٹی آف چائنیز ایئر ٹو گراؤنڈ ایمونیشن بھی حاصل کیے گئے ہیں۔ ونگ لانگ 2 ڈرون کو زیادہ پاورفل EJ-9A ٹربوفراک انجن سے پاورڈ کیا گیا ہے۔ ونگ لانگ 2 4200 کلو گرام کا میکسیمم ٹیک آف ویٹ رکھتا ہے۔ اس کا ونگ فینس 20.5 میٹرز اور ڈرون 370 کلومیٹر پر آور کی اسپیڈ سے فلائی کرنے، جبکہ 32,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ اس ڈرون کی انڈورنس 32 آورز ہے۔ اس کے ایکسٹرنل کیپیسٹی 480 کلو گرام ہے، جبکہ ونگ لانگ 2 ایک وقت میں 12 اینٹی ٹیسٹنگ گائیڈڈ میزائل سے ایکوپ کیا جا سکتا ہے۔ 2015 میں شمالی وزیرستان میں وادی شمال میں نسکام براگ ڈرون سے ہائی ویلیو ٹارگٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ پہلی مرتبہ تھا جب پاکستان نے باقاعدہ کسی کمبیٹ ڈرون، اور وہ بھی ملکی سطح پر تیار کیے جانے والے ڈرون کو دشمن کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس ڈرون کا ونگ فینس 2 میٹرز ہیں، جبکہ براگ ڈرون 215 کلومیٹر پر آور کی اسپیڈ سے فلائی کرنے اور 1000 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ اس ڈرون کی سروس سیلنگ 20 سے 24,000 فیٹ بتائی جاتی ہے۔ یہ ڈرون 2 ہارڈ پوائنٹس پر برک ایئر ٹو گراؤنڈ ویپن کو کیری کر سکتا ہے، جبکہ برک کی رینج 8 کلومیٹر ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔